पुरानी हिकायात छोटे छोटे सबक आमोज किस्से से अफसानों को जोड़ लें तो उनकी जड़ें अपनी रिवायात में धसी हुई मिल जाएंगी। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि मंटो के बाद पाकिस्तान में DS शाह और अब्बास खां के बाद किसी बड़े अफसाना निगार ने इस सिंफ में तबा आजमाई नहीं की। अक्सर ने तो इसे सिंफ ही नहीं तस्लीम किया। नाक़दीन का रवैया बड़ा अजीब लगता है। मोहम्मद हसन अस्करी मंटो के स्याह हाशिए को मुख्तसर अफसाने भी लिखते हैं और लतीफ़े भी। दूसरी तरफ उनका ये भी कहना है कि फसादात के मुतल्लिक़ जितना भी लिखा गया है, इसमें अगर कोई नई चीज़ इंसानी दस्तावेज़ कहलाने की मुस्तहक़ है तो मंटो के ये अफसाने हैं। गोया वो इसकी अहमियत तस्लीम भी करते हैं और इसे रद्द भी। आइए इसी रद्द करदा सिंफ के कलमकारों ने कोरोना के फैलने पर उभरे मसाइल को किस तरह पेश किया है सुनते हैं। और अब हम सुनते हैं सरमद अब्बासी का सांचा। उन्वान है मेरे मोहतरम। ये कोरोना है भाइयों। मिनिस्टर साहब लोगों के मुख्तसर मजमे से मुखातिब होकर बोले, ये कोई खांसी बुखार या नज़ला जुकाम नहीं कि बस 3 दिन में छुटकारा मिल जाएगा। इससे छुटकारा पाना है तो चाइना जैसा लॉकडाउन करना होगा। ये कहकर उन्होंने अपनी तकरीर ख़त्म की और लॉकडाउन के मुतल्लिक़ काबीना की ज़रूरी मीटिंग में शिरकत के लिए चले गए। अभी गाड़ी में बैठने ही वाले थे कि पुलिस वालों के नरगे में खड़ा एक पार्टी कारकुन चीख कर बोला, मेरे मोहतरम, लॉकडाउन ज़रूर कामयाब होगा। चाइना के अवाम की तरह हम भी लॉकडाउन करके आप सुरखुरू करेंगे। मिनिस्टर साहब ने कारकुन की तरफ देखकर विक्ट्री का निशान बनाया। बस इतना बता दें मेरे मोहतरम, कारकुन फिर चिल्लाया, कि चाइना के हुक्मरानों की तरह बेरोज़गार होने वाले दिहाड़ीदारों के घरों पर हुकूमत की तरफ से मुफ्त राशन की तरसील कब से शुरू होगी। अब अरशद अली अरशद का सांचा सुनते हैं। उन्वान है खैर। दोपहर ढल रही थी मगर सूरज का शबाब हनूस कायम था। सजे हुए बाजार और तैरते हुए लोग, इंसान इंसान से सब वक़्त लेने में कौशा, रेहड़ी बानों की चिल्लाती हुई आवाज़ें, छोटी बड़ी गाड़ियों का जाम, ट्रैफिक, हॉर्न, धुआं और बेहंगम शोर वोल। पहला रोज़ा होने के सबब रश सवा था। मैंने तासुब से सोचा कि नज़रें एक दुबली पत्ती बूढ़ी औरत पर जम गईं। वो ट्रैफिक जाम में गाड़ियों से रगड़ खाती हुई आ रही थी। उसका रुख उधर ही था। मेरे करीब आकर साए में रुक गई। मुझे उम्र रफ्ता की सारी तहें उसके झुर्रियों भरे चेहरे पर चढ़ी नजर आईं। एक नज़र मुझे देखकर बोली, ऐ पुत्र, ये क्या है बेटा? मैंने उसके हाथों में पकड़ी हुई बोतल को देखा, फिर मतजस्सुस आँखों में उसके पिचके हुए गाल, उलझे हुए बाल और मैले कपड़े उसके पस मंज़र की कहानी सुना रहे थे। लहजा फिर बाद
وہ بولی، گڈی والا بابو دے گیا ہے۔ اماں یہ اسٹنگ کی بوتل ہے، اے چیز کی ہے پتر۔ اماں پینے کی چیز ہے، اسے پیو تو قوت، میرا مطلب ہے طاقت ملے گی۔ میری بات سن کر اس نے بوتل فوراً بغل میں لٹکی ہوئی کپڑے کی تھیلی میں ڈالی اور اپنا میلا دوپٹہ ہاتھوں سے وا کرتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھ کر بولی، اے اللہ، جس نے مینو خیر دیتی ایک تو بھی اسے خیر دے۔ مجھے لگا اماں نے بازار پر تنی ہوئی چادر کھینچ لی ہے۔ اب ہم سنتے ہیں سراج فاروقی کا افسانچہ شان۔ نسیم اپنی والدہ کے ہمراہ بہنوئی کے گھر عید ملنے جا رہی تھی۔ اس کے چہرے پر میک اپ کی موٹی پرت چڑھی تھی۔ وہ بار بار ٹیشو پیپر سے چہرے پر آئے پسینے کے قطروں کو جذب کر رہی تھی۔ سب لوگ ماسک لگائے چل رہے تھے۔ کورونا کا قہر جاری تھا۔ ماں نے اس سے راہ میں کہا، ماسک لگا لے بیٹی۔ نسیم نے ہٹ دھرمی سے کہا، نہیں لگاتی، میرا میک اپ خراب ہو جائے گا۔ شگفتہ شفیق کا افسانچہ سنتے ہیں۔ عنوان ہے کورونا گردی۔ شہزاد بیمار تھا اور پریشان بھی۔ لاک ڈاؤن کی صورت مارے دے رہی تھی کہ اس کے محکمہ نے ستم عظیم ڈھا دیا۔ افسر نے جھوٹے سچے الزام لگا کے تنخواہ روک دی تھی۔ وہ اپنے ایک دوست کے ساتھ دفتر پہنچا۔ جب افسر سے تنخواہ کا مطالبہ کیا تو اس نے اپنا دامن بچاتے ہوئے ڈائریکٹر کا نام لیا کہ میں کچھ نہیں کر سکتا، یہ بڑے صاحب کا حکم ہے۔ ناچار شہزاد کو ڈائریکٹر کے آفس جانا پڑا۔ ڈائریکٹر نے نام سنتے ہی کہا، کسی بھی حالت میں تمہیں تنخواہ نہیں ملے گی، بلا اجازت چھٹی کیوں کی؟ جواب میں شہزاد نے ادب سے سلام کیا اور گلے مل کر بوسہ دینے کے بعد بولا، سر اپنا ٹیسٹ کرا لیجیے گا، میں کورونا پازیٹیو ہوں۔ آپ نے تنخواہ نہیں دی مگر میں نے آپ کو ایک تحفہ دے ہی دیا۔ اور اب میں اپنی ہی ایک منی کہانی سناتا ہوں۔ عنوان ہے الٹی آنت گلے پڑی۔ ساس صاحبہ پر اٹیک ہوا تھا اور بیگم بضد تھی کہ حیدرآباد جا کر رہیں گی۔ دفتر سے چھٹی لینی مشکل تھی۔ بیگم نے آنسو بہانے کا عالمی ریکارڈ بنایا ہوا تھا۔ مجبوراً مشورہ دینا پڑا، میں بس میں بٹھا کر تمہارے بھائی جان کو فون کر دوں گا، وہ وہاں تمہیں ریسیو کر لیں گے۔ افضل کے امتحانات قریب تھے اور فیصل کو بخار تھا، اس لیے بیگم اکیلے جانے پر مجبور ہو گئیں۔ میں نے سوچا تھا کہ 2 دن کی بات ہے، وقت گزر ہی جائے گا، لیکن سوچا ہوا بھی کبھی پورا ہوتا ہے۔ اگلا دن اتوار تھا جو مخمصے میں گزرا اور پیر کا دن آ گیا جو لاک ڈاؤن کا دن کہلایا۔ بیگم وہاں اور میں یہاں۔ اس پر مصیبت یہ کہ 2 بچوں کا ساتھ، اشیاء ضروریہ سب موجود، لیکن پکائے کون؟
तमाम होटल्स बंद, खाना आए तो कहाँ से आए, जहन काम नहीं कर रहा था और गज़ब ये कि भूखे सोया भी नहीं जा सकता था। तभी मुझे ख्याल आया कि मेरा दोस्त कुकिंग मैगज़ीन निकालता था। ढूंढ कर रिसाला निकाला, एक डिश आजमाने की ठानी। जो कुछ जैसे बताया गया था वैसे ही आजमाया और बच्चों के सामने डिश सजा दी। बच्चे पहले हिचकिचाए, उंगली पे लेकर चखा और फिर ऐसे टूटे जैसे सामने दुश्मन हो और वो शहीद लालक जान। उसी वक्त बेगम की वीडियो कॉल आ गई। रोते हुए पूछा कि अब क्या होगा, तमाम होटल बंद हैं। तभी बेटे ने नारा लगाया, माई फादर इज़ ग्रेट, पापा ऐसा खाना पका लेते हैं इसकी तो खबर ही ना थी। फिर उसने मोबाइल कैमरे का रुख खाने की प्लेटों की तरफ कर दिया। सालन देखने में ही खुशनुमा लग रहा था। देखते ही बेगम रोना रोक कर दहाड़ी, हाँ ये तो हैं ही ऐसे, मुझे कभी बनाकर खिलाया नहीं। अब अगर उन्होंने हर संडे नाइट को खाना ना बनाया तो तुम सब देखना।